बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हम बात कर रहे थे इस्लाम के अंदर मुहर्रमात यानी कौन कौन सी चीज़ों को खाना हराम है, हराम की साइंसी हसीयत, शराब की हुर्मत। कुरान मजीद ने इब्तदाई दौर में सिर्फ शराब और मुनशियात के बारे में इरशाद फरमाया कि लोग नगमा की हालत में नमाज न पढ़ें। सब्सक्राइब कीजिए नमल टीवी यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करके आल के ऊपर क्लिक कर लें। जब लोग इतनी बात समझ गए तो फिर बताया यकीनन शराब एक नुकसानदा चीज़ है, इसलिए शराब को इस्तेमाल न किया जाए। यहाँ हर बात को समझाया गया है। शराब पीने से बहुत सा नुकसान हो सकता है। फिर अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया सूरह माइदा में, ए ईमान वालो ये जान लो कि शराब, जुआ, बुतों के इस्तेहान और फाल निकालने वाले तीर गलाजत हैं और ये शैतान के कारनामे हैं। इनसे बचते रहो ताकि तुम फलाह पाओ। तुफले खून से मुराद सिर्फ फलाह पाना ही नहीं बल्कि पुरसकून ज़िंदगी गुजारना भी है। यानी अगर तुम इन खबीस चीज़ों से बचे रहो तो तुम एक बड़ी खुशगवार और पुरसकून ज़िंदगी गुजारोगे। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिन मालिक ने बुखारी की लंबी रवायत में बताया है कि वो एक मजलिस में साकी गिरी कर रहे थे कि बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मीनाद ने ऐलान किया कि शराब हराम कर दी गई है। कुछ लोगों के हाथों में जाम थे, उन्होंने वो जाम फेंक दिए। एक और रवायत के मुताबिक जिस रोज़ शराब के हराम होने का ऐलान हुआ, लोगों ने अपने मशकीज़े नालियों में बहा दिए और मदीने की तमाम नालियों में शराब बह रही थी। हज़रत तारिक बिन सवीद अल हज़रमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और पूछा कि ए अल्लाह के रसूल, हमारे मुल्क में अंगूर बहुत होते हैं, क्या हम इनको निचोड़ कर पी लिया करें? उन्होंने फरमाया नहीं। फिर आया और पूछा कि हम अंगूर के इस पानी से मरीज़ का इलाज करते हैं। उन्होंने फरमाया कि यह हरगिज़ दवाई नहीं बल्कि ये बज़ात खुद एक बीमारी है। अंगूर का पानी निचोड़ कर उसे थोड़ी देर पड़ा रहने देने से इसमें खमीर पैदा होकर अंगूर का ये रस अल्कोहल में तब्दील हो जाता है जिसे वाइन कहते हैं। हिंदुस्तान में लोग कच्चे नारियल उतार कर उनका पानी निकाल कर लटका देते हैं। 2 दिन में ये पानी बदबूदार और बदजायका हो जाता है। नारियल की मिठास अल्कोहल में तब्दील होकर नशावर बन जाती है। यूरोप में जर्मनी, फ्रांस, इटली और स्पेन का एक हिस्सा अंगूर की पैदावार के लिए मशहूर हैं। यहाँ के ज़मींदार अंगूर काटने के बाद उनको पैरों से मसलते हैं, फिर इस अर्क को लकड़ी के बड़े बड़े मटकों में डालकर खमीर लगाकर बंद कर देते हैं। चंद दिन में वाइन बन जाती है। सब लोग पीकर जश्न मनाते हैं और शर्म और अखलाक को जिस तरह बालाए ताक रखते हैं इसका तज़किरा भी शर्मनाक है। अंगूर के तखमीर शुदा रस को जब कशीद किया जाता है तो ब्रांडी बनती है, जो कि पानी की शराब की कशीदगी होती है। हज़रत आयशा सद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर नशावर चीज़ हराम है और जिस चीज़ बुनियादी तौर पर नशा देने वाली है उसकी एक चुटकी भी हराम है। इस सिलसिले में और भी बहुत सी अहादीस मिलती हैं जिनका अमूमी मतन यह है कि इसकी मिकदार ख्वाह थोड़ी हो या ज़्यादा, दोनों सूरतों में हराम है। अहादीस में नशावर चीज़ की खूबसूरत तारीफ मिलती है। हर नशावर चीज़ खमर है और हर खमर हराम है। इस तारीफ के बाद शराब पीने का कोई जवाज़ बाकी नहीं रहता, बल्कि इसकी तिब्बी हैसियत के बारे में हज़रत तारिक बिन सवीद अल हज़रमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान ग्रामी से यूँ बयान करते हैं,
جس نے کسی بیماری کے علاج میں شراب کو بطور دوا استعمال کیا اسے اللہ تعالیٰ سے شفا میں برکت حاصل نہ ہوگی۔ دنیا کے اکثر و بیشتر ممالک میں شراب کو بڑی مقبولیت حاصل ہے۔ اس مقبولیت کو دیکھیں تو خیال آتا ہے کہ جس چیز کو ایک زمانہ استعمال کر رہا ہے وہ اتنی بری تو نہ ہوگی، بلکہ آج کل حالت تو یہاں تک پہنچی ہے کہ اکثر ممالک میں شادی، غمی اور تہواروں حتیٰ کہ مجلس زندگی میں شراب ایک روزمرہ کا معمول بن چکی ہے۔ ان معاشروں میں شراب نہ پینے والا حیرت سے دیکھا جاتا ہے کہ ان کو اس عادت سے کوئی نقصان ہوتا ہے۔ بھارت میں حکومت نے شراب نوشی کے خلاف باقاعدہ مہم شروع کی۔ 1940 میں بمبئی کی ہندو وزارت نے صوبہ بمبئی اور اس کی بندرگاہ کلبوں میں شراب نوشی پر مکمل پابندی لگا دی تھی۔ شراب پینے سے معدہ کی جھلیاں ورم کر جاتی ہیں اور تیزابیت بڑھتی ہے، جگر خراب ہوتا ہے اور آہستہ آہستہ کام بند کر کے موت کا باعث بنتا ہے۔ اس بیماری کا نام شراب کی مناسبت سے الکوہولک سیروسس ہے۔ آنکھوں کے اعصاب میں سوزش سے ضعف بصارت، جسم کے تمام اعصاب میں سوزش اور جسم میں عام کمزوری لاحق ہو جاتی ہے۔ جدید ترین تحقیقات سے اب یہ بات پایا ثبوت تک پہنچ گئی کہ شراب کے ہر گلاس سے دماغ کے اعصاب ختم ہو جاتے ہیں۔ جو اعصاب ضائع ہوتے ہیں وہ دوبارہ پیدا نہیں ہوتے، لیکن یہ ایسا نقص ہے جس کی نہ تو تلافی کی جا سکتی ہے نہ ہی علاج سے کوئی فائدہ ہوگا۔ اس انحطاط سے یاداشت، قوت فیصلہ، اعصابی نظام روز بروز کمزور پڑنے لگتے ہیں اور کچھ عرصے کے بعد ایک پڑھے لکھے معزز آدمی کا باقاعدہ چکدر رہ جاتا ہے۔ انگلستان کے بادشاہ جارج ششم کے پھیپھڑوں سے سرطان نکالنے والے عظیم برطانوی سرجن سر کا خطاب پانے کے بعد کثرت شراب نوشی کے باعث اپنے گھر کے دروازے پر بے ہوش پائے گئے۔ چوروں نے جب کھلا دروازہ اور بے ہوش مالک دیکھا تو سارا کچھ لے گئے۔ کچھ عرصہ بعد یہ دماغی عوارض میں مبتلا ہو کر پاگل خانے کو سدھارے اور وہیں وفات پائی۔ 1936 میں برلن میں دنیا بھر کے ماہرین طب کی بین الاقوامی کانفرنس ہوئی۔ شہریوں کے ڈنر میں ان علماء فن نے شراب کی اتنی مقدار ہضم کی کہ کتابوں میں اس کو پڑھ کر حیرت ہوتی ہے۔ جب یہ لوگ باہر نکلے تو ان کے استقبال کے لیے اچکے جیب تراش اور طوائفیں موجود تھیں۔ اگلی صبح نہ کسی کے پاس گھڑی تھی نہ بٹوا۔ کانفرنس کے منتظمین کو ان تمام معززین کے لیے واپسی کا کرایہ ادا کرنا پڑا۔ کچھ ایسے تھے جو کئی دنوں تک سفر کے قابل نہ ہوئے اور ہسپتالوں کی زینت بنے رہے۔ جو پی کے تھانے نہ گئے بادۂ خوار نہیں۔ پرانے ڈاکٹر نمونیا، زکام، سردی لگنے میں بچوں کو برانڈی دیتے تھے۔ ہر ہسپتال کے میڈیکل وارڈ میں برانڈی کی بوتل موجود رہتی تھی۔ ڈاکٹر نسخوں میں اسے گلیسائی کے نام سے لکھتے تھے۔ امریکہ کے ماہرین علم الامراض نے یہ ثابت کیا کہ برانڈی کی موجودگی میں جسم کا دفاعی نظام مفلوج ہو کر رہ جاتا ہے۔ خاص طور پر پھیپھڑوں کی سوزش میں خون کے سفید دانے غیر متحرک ہو جاتے ہیں۔ اس طرح بیماری کی تخریبی کارروائی کسی مزاحمت کے بغیر بھرپور نقصان کا باعث بنتی ہے۔ آج کے مشاہدات نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس ارشاد کا ثبوت ہیں کہ یہ دوا نہیں بلکہ خود بذات خود ایک بیماری ہے۔